नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज का हमारा उन्वान है गरीबी और फजूल खर्ची। ये दोनों निहायत अहम मौज़ूआत हैं और इन पर गुफ्तगू होना निहायत ज़रूरी है। हमारे यहाँ गरीबी और भुखमरी का जो तनासुब है वो लगातार मुसलसल बढ़ता जा रहा है और जो हमारे यहाँ फजूल खर्ची का तनासुब है, बेजा माल बर्बाद करना, चीज़ों को बर्बाद करना, ख़ास तौर पर खाने की चीज़ों की बर्बादी में हमारी फजूल खर्ची का तनासुब बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा है। आप जब वर्ल्ड वाइड इस भुखमरी के मामले को देखते हैं तो बहुत सारे देश हैं जो भुखमरी का शिकार हैं, जिनकी अक्सर आवाम भुखमरी की शिकार है या जिनके यहाँ बड़ी तादाद में लोग ऐसे होते हैं जो बग़ैर खाना खाए सोते हैं। हाल ही में एक लिस्ट जारी हुई थी जिसमें ग़ालिबन 115 ममालिक का तज़किरा था, जिसमें हमारे मुल्क हिंदुस्तान का भी तज़किरा था और वो भी इस लिस्ट में 100 से बाहर नंबर था। ये उस वक्त है जबकि हमारे यहाँ फजूल खर्चियाँ आम हैं। हमारे यहाँ बेजा इसराफ जड़ें पकड़ता जा रहा है। ऐसे आलम में हमें इस पर गौर करने की ज़रूरत है, हमें सोचने की ज़रूरत है कि हम और आपको चाहिए कि इससे निजात का जो रास्ता है वो कई रास्तों में से एक रास्ता ये भी है कि हम अपनी फजूल खर्चियों पर कंट्रोल करें और हम जो बेजा इसराफ करते हैं, जो चीज़ें नाजायज़ तौर पर ख़र्च करते हैं या ज़रूरत से ज़्यादा ख़र्च करते हैं, अगर उन पर हम कंट्रोल करने लग जाएं, उन पर हम कुछ कमी करने लग जाएं, तो इसमें काफ़ी कुछ तब्दीलियां आ सकती हैं। गरीबों को खाना खिलाने के ताल्लुक़ से मज़हब इस्लाम ने बड़े पैमाने पर अहकामात जारी किए हैं और उसके फ़वाइद भी हैं, उसके सवाब के भी मामलात हैं कि गरीबों को खाना खिलाना इतना सवाब है। ये बेशुमार अहादीस आपको इस पर मिल जाएंगी। और इसी तरह फजूल खर्ची से रोकने पर भी इस्लाम में सख्ती के साथ हुक्म दिया गया है। आपको बताया गया है कि आप किस तरह फजूल खर्ची से बच सकते हैं और आपको फजूल खर्ची से क्यों बचना चाहिए। कुरान मुक़द्दस में अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, व आते ज़िल क़ुरबा हक़्क़हु वब्नस सबील वला तुबज़्ज़िर तब्ज़ीरा इन्नल मुबज़्ज़िरीन कानू इख़वान शयातीन। यहाँ अल्लाह तबारक तआला ने इस आयत करीमा में रिश्तेदारों को उनका हक़ देने का हुक्म दिया है और गरीबों को उनका हक़ देने का हुक्म दिया है। यानी आप अपने माल में से जब आप ख़र्च करने की बारी आए तो अपने रिश्तेदार जो आपके कमज़ोर हैं, जो मोहताज हैं, जो ज़रूरतमंद हैं, उनकी भी आप अपने माल में से मदद करें और जो गरीब मोहताज नज़र आ जाएं, जो आपके आसपास हों, उनकी मदद करें। और फजूल खर्ची से मना फरमाया है, सीधा सीधा फरमाने बारी ताला है, वला तुबज़्ज़िर तब्ज़ीरा, यानी बेवजह में फजूल में कोई चीज़ खर्च ना करो। इन्नल मुबज़्ज़िरीन कानू इख़वान शयातीन, बेशक फजूल खर्ची करने वाले, बेवजह में चीज़ों को खर्च करने वाले, बर्बाद करने वाले वो शैतान के भाई होते हैं। इतना वाज़ेह अहकाम होने के बावजूद हमें अपने रिश्तेदारों में ख़र्च करने का हुक्म दिया जा रहा है, हमें गुरबा में ख़र्च करने का हुक्म दिया जा रहा है। और यहाँ मामलात ये है कि हम फजूल खर्चियाँ तो कर सकते हैं, हम पैसा अपना बर्बाद तो कर सकते हैं, लेकिन अपने अज़ा व अक़रबा में जो भूखे हैं उनकी मदद नहीं कर सकते। जो गरीब हमें नज़र आ जाते हैं हम उनकी मदद नहीं कर सकते। हम अपनी बहुत ज़्यादा अगर ज़िंदगी में हम अपने गौर करने लग जाए तो हमारे यहाँ
بہت ساری ایسی چیزیں مل جائیں گی جو بالکل غیر ضروری ہیں، لیکن ہم انہیں بڑے تذکو احتشام کے ساتھ عمل میں لاتے ہیں۔ مثال کے طور پر میں ایک شادی کی مثال دینا چاہتا ہوں۔ ہمارے یہاں شادیاں ہوتی ہیں اور ایک شادی میں متعدد قسم کی ڈشز بنائی جاتی ہیں، متعدد قسم کے کھانے تیار کیے جاتے ہیں۔ اب اس میں معاملہ کیا ہوتا ہے کہ اگر 5 طرح کی ڈشز تیار کی گئی ہیں تو آنے والے شادی میں جو مہمان ہیں جن کو دعوت دی گئی ہے یا جو بارات میں آنے والے ہیں، ان کی تعداد اگر 100 ہے تو ہم جتنی بھی ڈش بناتے ہیں وہ اس اعتبار سے بنائی جاتی ہیں ہمارے یہاں کہ اگر کوئی سارے لوگ اسی ایک ڈش کو صرف پسند کریں اور اسی کو کھائیں تو ان کے لیے یہ ایک ڈش بھی کافی ہو، کم نہ پڑے۔ اسی طرح ہم اگر 5 ڈشز بناتے ہیں تو 5 ڈشز اتنی مقدار میں ہوتی ہیں کہ اگر ان میں سے کسی ایک کو انتخاب کیا جائے، کسی ایک کا انتخاب کیا جائے، کسی ایک کو چنا جائے کھانے والوں کے ذریعے سے، تو اس میں بھی کمی واقع نہ ہو۔ لیکن معاملہ کیا ہوتا ہے کہ وہ لوگ آئے جن کو دعوت دی گئی ہے، انہوں نے کھانا کھایا اور کھانے کے بعد وہ چلے گئے۔ اب معاملات یہ ہوتا ہے کہ 100 لوگوں کی دعوت تھی، ہم نے 5 ڈشز بنائی تھیں جس کے اعتبار سے وہ کھانا بنایا گیا تھا 500 لوگوں کا۔ اب وہ 100 لوگوں کا کھانا جو ہوتا ہے، جو 400 لوگوں کا کھانا بچا ہوا ہے، اکثر دیکھا گیا ہے، بارہا ہم نے دیکھا ہے، اپنی نگاہوں سے دیکھا ہے کہ وہ صبح گیسٹ ہاؤس یا جس جگہ پر شادی ہوتی ہے اس کے باہر بڑے بڑے کھانے کے ڈھیر لگے ہوئے ہوتے ہیں، وہاں پھینک دیا جاتا ہے اور یہ ساری چیزیں بالکل فضول میں برباد ہوتی ہیں، تباہ ہوتی ہیں، ان کا کوئی مصرف نہیں ہوتا ہے۔ جبکہ اگر اسی کھانے کو اس محلے کے، اس علاقے کے غریبوں میں تقسیم کر دیا جائے یا انہیں بھی دعوت کر دی جائے تو یقین جانیے کہ اس محلے میں یا آس پاس کے جو لوگ ہیں ان میں سے کوئی بھی بھوکا نہیں سوئے گا۔ لیکن ہمیں صرف اپنی شان و شوکت دکھانے کے لیے، ہمیں اپنا مالدار ہونا، اپنا بڑا ہونا دکھانے کے لیے ہم اور آپ اس طرح کے تکلفات کرتے ہیں اور چیزوں کو فضول میں برباد کرتے ہیں، ضائع کرتے ہیں۔ یہ صرف ایک ایگزامپل ہے۔ اسی طرح جب آپ اپنے ارد و گرد کا معائنہ کریں گے تو آپ کو بے شمار چیزیں ایسی مل جائیں گی جہاں آپ بری طرح سے فضول خرچیاں کرتے ہیں۔ اور آپ سمجھ لیں اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنے رشتہ داروں پر خرچ کرنے کا تو حکم فرمایا ہے، اپنے آس پاس کے غریبوں اور محتاجوں پر خرچ کرنے کا تو حکم فرمایا ہے، لیکن فضول خرچی کرنے کے لیے سختی سے منع فرمایا ہے، اور فرمایا ہے ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین، کہ بے شک فضول خرچی کرنے والے جو ہیں وہ شیطان کے بھائی ہیں۔ لہٰذا ہم اور آپ کو چاہیے کہ جس بھکمری کے دور سے یہ دنیا گزر رہی ہے، اور خاص طور پر ہمارا ملک بھی جس اعتبار سے غریبی کی لسٹ میں نیچے جا رہا ہے، اس کو درست راستے پر لانے کے لیے، اسے صحیح جگہ پر لانے کے لیے، اور اس کوشش میں کہ کوئی بھی ہمارے پڑوس کا یا ہمارے ملک کا کوئی بھی آدمی بھوکا نہ سوئے، اس کے لیے اگر ہمیں کچھ کرنا ہے تو سب سے پہلے ہمیں ان تعلیمات کو اپنانا ہوگا اور ہمیں فضول خرچیوں سے بچنا ہوگا۔ ہم اگر اپنی چھوٹی چھوٹی فضول خرچیاں بند کر دیں تو یقین جانیے کہ آپ کے محلے اور پڑوس کے لوگوں میں جو بھوکے پیٹ سو جاتے ہیں، وہ پیٹ بھرنے کے بعد سوئیں گے، وہ بھوکے نہیں سوئیں گے۔ امید کرتے ہیں کہ ان ساری چیزوں کو آپ سمجھیں گے اور اپنی زندگی میں اپلائی کرنے کی کوشش کریں گے، جس سے ہمارے یہاں تمام طرح کی پریشانیاں دور ہوں گی۔